आदाब नाज़रीन, हिंदुस्तान के सेकुलर अवाम ने आज मुल्क के दस्तूर और जमहूरी इक़्तिदार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कौमी शहरियत बिल के ख़िलाफ़ एहतजाज में मुसलमानों के शाना बशाना हिस्सा लिया। आज जुमा के पेश नज़र हिंदुस्तान के तकरीबन तमाम मसाजिद और मुस्लिम अक्सरियती आबादी वाले इलाक़ों में पुलिस के ज़बरदस्त इंतज़ामात किए गए थे। पुलिस को ज़्यादा मेहनत और मशक्क़त करनी नहीं पड़ी, क्योंकि मुज़ाहिरीन ने पहले ही से ये फ़ैसला कर रखा था कि एहतजाज पुरअमन तरीक़े से कानून के दायरे में रहते हुए किया जाएगा। चुनांचे जामा मस्जिद दिल्ली और मक्का मस्जिद हैदराबाद के बशमूल हिंदुस्तान की बेशतर मसाजिद के पास नमाज जुमा के बाद मुसलमानों ने अपने सेक्युलर बिरादरान वतन के साथ पुरअमन तरीके से एहतजाजी मार्च किया। बाज़ मकामात पर एहतियाती तदाबीर के तौर पर गिरफ्तारियां भी अमल में आईं। अलबत्ता मुजाहिरीन की जायदादें जब्त करने की वार्निंग देने वाले चीफ मिनिस्टर उत्तर प्रदेश आदित्य योगी नाथ के अपने गढ़ में पुलिस और एहतजाजी मुजाहिरीन के दरमियान संगबारी का मुकाबला हो। बहराइच में भी पुलिस और मुजाहिरीन ने एक दूसरे के खिलाफ पथराव के फन में अपने महारत का मुजाहरा पेश किया। जामिया मिलिया इस्लामिया के इलाके में मीडिया की खबरों के मुताबिक एहतजाजी मुजाहिरीन इकट्ठा हुए हैं, ताहम अभी तक सूरत हाल पुरअमन बताई जाती है। कौमी शहरियत तरमीमी बिल CAA और NRC के खिलाफ हिंदुस्तानी अवाम मुत्तहिद होकर इस तरह से सड़कों पर उतर आएंगे, इसकी तवक्को मिस्टर नरेंद्र मोदी और अमित शाह को नहीं थी। आम तासुर यह है कि गुज़िश्ता 6 साल के दौरान मरकज़ी हुकूमत की मनमानी और इनके अवाम मुखालिफ फैसलों पर जो गुस्सा अवाम जब्त किए हुए थे वो अब ज्वालामुखी की तरह फट पड़ा है। हिंदुस्तान के अवाम की अक्सरियत ने अगरचे के BJP और इसके हलीफ जमातों को वोट दिया, मगर इसलिए नहीं कि वो हिंदुस्तान की बुनियादी सेकुलर किरदार ही को बदल दें, बल्कि इनके वोट देने की एक वजह ये थी कि दूसरी जमातें अपनी कारकर्दगी के लिहाज से निकम्मी हो चुकी थी। BJP और इसके हलीफ जमातों ने अपनी शानदार तौर पर कामयाबियों के बाद ये समझ लिया था कि इनकी हर फैसले के आगे हिंदुस्तानी अवाम सर तस्लीम खम करेंगे। ताहम यह इनकी खुशफहमी थी, क्योंकि जैसे ही CAA के हक़ाइक़ मंजर-ए-आम पर आने लगे, जब मुल्क की अक्सरियत को पता चला कि इस कानून के तहत हिंदुस्तान के मुसलमानों पर बड़ी मुसीबत आ सकती है, तो गैर मुस्लिम हिंदुस्तानियों ने अपने मुस्लिम बिरादरान वतन के हक़ के लिए और इनके साथ इम्तियाजी सलूक की मुखालिफत करने के लिए एक प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद हुए। मुल्क के मुख्तलिफ मकामात पर जिस तरह से तमाम मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम सड़कों पर निकल आए, इसने हुकूमत की बुनियादों को हिला कर रख दिया। हिंदुस्तानी मुसलमानों ने इंतहाई दानिशमंदी का मुजाहरा करते हुए मजहबी नारे लगाने से गुरेज किया। इन्होंने जय हिंद, मेरा भारत महान, हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में भाई भाई जैसे नारे लगाए। इन्होंने तिरंगे लहराए, गांधी जी और डॉक्टर अम्बेडकर के पोर्ट्रेट के साथ जुलूस निकाले। मरकजी वज़ीर दाखिला मिस्टर अमित शाह इन दिनों किसी कदर परेशान ज़रूर होंगे, क्योंकि दफ़ा 370 की बर्खास्तगी के बाद जिस तरह इनकी अहमियत और पार्टी और हुकूमत में इनका ख़त बुलंद हुआ था, शहरियत तरमीमी कानून ने इनकी मकबूलियत को बुरी तरह से मुतासर कर दिया। अब इनके सरकारी रिहाइशगाह के करीब मुजाहरे हो रहे हैं। साबिक़ सदर जमहूरिया मिस्टर प्रणब मुखर्जी की बेटी शर्मिस्ता मुखर्जी ने एहतजाज की क़यादत की, इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। जामिया मिलिया इस्लामिया के LLM के एक तालिब इल्म मिनहाजुद्दीन को, जो पुलिस दरिंदगी की वजह से अपनी आंख से महरूम हो गए हैं, आम आदमी पार्टी के MLA और दिल्ली वक्फ बोर्ड के चेयरमैन अमानतुल्लाह खान ने 5 लाख रुपए की इमदाद और दिल्ली वक्फ बोर्ड में मुलाजिमत देने का ऐलान किया है। दिल्ली पुलिस की वहशियाना कार्रवाई और बेरहमी के साथ मारपीट की वजह से कई तलबा बुरी तरह जख्मी हुए। ये थी आज की कुछ खबरें। अब डॉक्टर अब्दुल रशीद जुनैद की आलम इस्लाम पर एक नज़र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आदाब नाज़रीन, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा आज 20 दिसंबर को अपने 22 साल कैरियर की मियाद पूरी करके रिटायर्ड हो रहे हैं। इनके एजाज़ में दिए गए फुल कोर्ट रेफरेंस से खिताब का आगाज़ इन्होंने सूरत अन-नहल से किया। ज़राए इब्लाग के मुताबिक बताया जाता है कि चीफ जस्टिस ने कहा कि वो अदालती छुट्टियाँ निकाल कर 235 दिन चीफ जस्टिस के मनसब पर फायज रहे। उन्होंने इस मौके पर कहा कि मेरे नज़दीक एक जज को बेखौफ व ख़तर होना चाहिए। एक जज का दिल शेर की तरह और आसाब फौलाद की तरह होने चाहिए। उन्होंने कहा कि लोग तुम्हें समझाएंगे, वो तुमको खौफ दिलाएंगे। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा कि मैंने हमेशा वो किया जिसे दुरुस्त समझा। अपने 22 साल कैरियर के दौरान मुख्तलिफ क़ानूनी मामलात को हर पहलू से जायज़ा लिया, क़ानूनी तकाज़ों समेत बग़ैर खौफ और जानिबदारी से फ़ैसले किए। बतौर जज हमेशा अपने हल्फ की पासदारी की है। उन्होंने कहा कि यह अहम नहीं कि दूसरों का रद्द अमल या नताइज क्या हो सकते हैं। अल्लाह गवाह है कि मैंने सच्चाई के साथ अपने हल्फ पर कायम रहने की मुकम्मल कोशिश की।
انہوں نے اپنے دور میں عدالتی شعبے میں دیگر اصطلاحات کے لیے اہم اقدامات پر بھی روشنی ڈالی۔ آخر میں جسٹس آصف سعید کھوسا نے کہا کہ ان سب سے معذرت خواہ ہوں جنہیں میرے فیصلوں کے سبب نہ چاہتے ہوئے تکلیف ہوئی۔ ان کے اعزاز میں منعقدہ تقریب سے قبل جسٹس آصف سعید کھوسا نے پرویز مشرف کو سنگین غداری کیس میں اسلام آباد کی خصوصی عدالت کی جانب سے سزائے موت دیے جانے والے فیصلے کے بعد انہیں اور پوری عدلیہ کو بدنام کرنے کے لیے بدعیتی پر مبنی مہم چلائی جا رہی ہے۔ نئے چیف جسٹس گلزار احمد 21 دسمبر کو اعلیٰ ترین عہدہ چیف جسٹس آف پاکستان کی حیثیت سے حلف لیں گے۔ وہ 21 فروری 2022 تک اپنے عہدے پر فائز رہیں گے، جبکہ جسٹس آصف سعید کھوسا جملہ 336 دن چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کی حیثیت سے خدمات انجام دیں۔ پرویز مشرف کے خلاف سنگین غداری کے کیس کے تفصیلی فیصلے میں متنازع ریمارکس لکھنے والے خصوصی عدالت کے جج وقار احمد سیٹھ کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس آج دائر کیے جانے کا امکان ہے۔ خصوصی عدالت نے 17 دسمبر کو پرویز مشرف کے خلاف سنگین غداری کا جرم ثابت ہونے پر انہیں سزائے موت سنائی تھی، جس کا تفصیلی فیصلہ 19 دسمبر کو جاری کیا گیا۔ 3 رکنی بینچ کے تفصیلی فیصلے میں جسٹس وقار احمد سیٹھ نے پیراگراف نمبر 66 میں لکھا کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے مجرم کو گرفتار کر کے سزائے موت دلوانے کے حکم پر عمل درآمد کروائے۔ اگر پرویز مشرف انتقال کر جاتے ہیں تو ان کی لاش کو اسلام آباد لا کر 3 روز تک ڈی چوک پر لٹکایا جائے۔ اس فیصلے کے بعد اس کی تائید اور مخالفت میں آوازیں اٹھنے لگی ہیں اور فوج و حکومت اس فیصلے سے متفق نہیں ہے۔ فوجی ترجمان میجر جنرل آصف غفور نے اس فیصلے کے بعد کئی خدشات کا اظہار کیا اور بتایا کہ فوج میں غم و غصہ اور اضطراب کی کیفیت پائی جاتی ہے۔ لبنان کے صدر مثال اور نے حسان دیاب کو وزیر اعظم نامزد کیا ہے اور انہیں نئی حکومت بنانے کی ذمہ داری تفویض کی ہے۔ حسان دیاب کی نامزدگی کے چند گھنٹے بعد ہی ملک میں مظاہرے شروع ہو گئے، اہم شاہراہیں بند کر دی گئیں اور مظاہرین نے سابقہ وزیر اعظم سعد الحریری کی حمایت اور دیاب کی مخالفت میں نعرے بازی کر رہے تھے۔ حسان دیاب یونیورسٹی پروفیسر بتائے جاتے ہیں، وہ کمپیوٹر اور کمیونیکیشن انجینئرنگ کے ماہر ہیں اور بیروت کی امریکن یونیورسٹی کے وائس چانسلر ہیں، ماضی میں وزیر بھی رہ چکے ہیں۔ حسان دیاب نے کہا ہے کہ ہماری پوری کوشش یہ ہوگی کہ اعتماد بحال ہو اور انحطاط کا سلسلہ بند ہو۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سیاسی اور اقتصادی استحکام ملک کے لیے ضروری ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ لبنان کی نئی حکومت مظاہرین کو کس طرح قابو میں کرتی ہے۔ سعودی وزارت محنت و سماجی بہبود نے 20 سے زائد ملازم والی تمام کمپنیوں کو اپنے ملازمین کے بینک اکاؤنٹس کا ریکارڈ پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ اردو نیوز کے مطابق وزارت محنت ملازمین کے تنخواہوں کی بروقت ادائیگی کو یقینی بنانے والا پروگرام سلسلے وار نافذ کر رہی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ وزارت محنت نے یہ پابندیاں اس لیے لگائی ہے تاکہ کسی بھی کارکن کی تنخواہ میں تاخیر نہ ہو، ہر ملازم کو اس کی تنخواہ مقررہ وقت پر ملتی رہے۔ وزارت محنت نے ایک انتباہ یہ دیا ہے کہ اگر کسی بھی کمپنی نے مسلسل 3 ماہ تک مذکورہ دستاویزات جمع نہ کروائیں تو ایسی صورت میں وزارت کی جانب سے اس کے لیے تمام خدمات معطل کر دی جائیں گی اور اس ادارے کے غیر ملکی کارکنان کو ادارے کے مالک کی منظوری کے بغیر کسی بھی ادارے میں ٹرانسفر کی اجازت دے دی جائے گی۔ طلباء کو عربی سکھانے کے لیے مدرسہ ایپلیکیشن تیار کی ہے۔ غیر عرب طلباء بھی اس کی مدد سے عربی زبان سیکھ سکیں گے۔ یہ اعلان عربی زبان کے عالمی دن کے موقع پر کیا گیا ہے جو 18 دسمبر کو منایا جاتا ہے۔ البیان کے مطابق مدرسہ اوپن ای ایجوکیشن کی منفرد اور عرب دنیا میں اپنی نوعیت کی سب سے بڑی ویب سائٹ عرب امارت میں واقع ہے۔ اس سے 20 لاکھ سے زائد افراد منسلک ہو چکے ہیں۔ یہ محمد بن راشد المکتوم کے انٹرنیشنل پروگرام میں سے ایک ہے۔ یہ تھی آج کی چند اہم خبریں، دیکھتے رہیے گواہ۔